Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए छोटे मियां साहब और एक काफलिगी वर्कर। क्या हाल है मियां साहब आपका? मैं ठीक ठाक हूँ, फर्स्ट क्लास हूँ, बट आई वॉज मिसिंग यू अ लॉट। आई वॉज मिसिंग यू टू सर। बस कुछ मसरूफियात ऐसी थी और मैं समझता हूँ ये कौमी वक्त है। मेरी भी कोशिश ये थी कि ज्यादा से ज्यादा वक्त कौम के कामों पर खर्च करूँ। कौम के कामों से याद आया, 4 छींटे पड़े और आपकी मेट्रो आदि डूब गई। देखिए ये सवाल नहीं, ये तो शिकायत है। आप सर बताएं, जस्टिफाई करें, लोगों को समझाएं कि 2 महीने के अंदर अंदर मेट्रो का अंजाम क्या हुआ है। मैं समझता हूँ आफ्ताब भाई, इंसान की अप्रोच रियलिस्टिक होनी चाहिए। आप बहुत सारी पुराने हुए हुए वाकयात, जैसे लंदन में आप देखें, वहां पर मेट्रो सर्विस में बारिश हुई एक दफा और मेट्रो डूब गई। ये देखें कैसी अजीबो गरीब और मज़े खेज जस्टिफिकेशन है कि लंदन में चूंकि बसें डूब गई थी बारिश की वजह से, पिंडी में भी डूब सकती हैं। सर लंदन का वजीर आजम तो 10 डाउनिंग स्ट्रीट में रहता है, छोटा सा घर है, मामूली सा, तनख्वाह लेता है, तनख्वाह पे गुजारा करता है, बस में सफर करता है। आप अपने बारे में क्या फरमाते हैं? पहली बात तो ये है कि मैं वजीर आजम नहीं हूँ, मैं वजीर आला हूँ, बल्कि मैं खादिम आला हूँ। आपके भाई वजीर आजम है ना? वो हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये सवाल फिर आपको उनसे पूछना चाहिए। मैं आपकी वसातत से उन्हीं से पूछ रहा हूँ, आप उनके तर्जुमान हैं, इस वक्त पार्टी की तर्जुमानी कर रहे हैं, या रहने दे, मैं उनसे पूछता हूँ। हजूरे वाला इन्हां दी हुण चंद दिन रह गए ने, थोड़ा जिहा इन्हां दा टाइम है, चढ़ चुड़ के हुकूमत ने टुर जाना, साडे आने वाला वक्त हैगा काफलिग दा। उर्दू क्यों नहीं बोलते हो? अपना जुस्सा देखो, अच्छी खासी उर्दू बोल लेते हो तो। हर एक मैनू गल दसो जी, उर्दू दा जुस्से ना केरा तल्लक है? नहीं तो क्या अच्छे खासे, मैं कहने का मतलब है कि पढ़े लिखे आदमी लगते हो। किथों? देखिए पढ़े लिखे आदमी आप यहाँ पे बैठ के उर्दू में भाई देखें केरा बात पता क्या है? हाँ जी देखें, ये जो केरा पिछले दिनों में मेट्रो डूबी है, हाँ जी, ये इनका उजलाम है कि जी वो जो अपना। अच्छा ये बताएं आप कहना क्या चाह रहे हैं? देखिए जी बात पता क्या है? बकवास करना चाह रहे हैं। केरा देखें जो केरा देखें क्या होता है? केरा देखें, केरा देखें, बात करने तो। जी मियां साहब देखें, यार मेरे ना क्यों नहीं गल करनी? बात आपने कर ली, अपना सारा टाइम जाया किए। जैसे काफ लीग अमूमी तौर पे अपना वक्त जाया कर रही है ना, इस तरह आपने अपना वक्त जाया किया। आपको पता है दूसरी एक नई पार्टी की बातें हो रही हैं, इस वक्त बड़ी गुंजाइश थी ये वैक्यूम फिल करने की और आप हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए हैं। काफ लीग असल में डिपेंड कर रही है आप जैसे उज़्वे मुअत्तल पर। यदि उर्दू दा सकते जरिए आफ्ताब साहब, ये मियां साहब की बात से तो ये मुतरशे है कि उज़रे गुनाह बदतर अज़ गुनाह। सवाल तो बुनियादी ये है कि ये गरीब कौम इस अय्याशी की मुतहम्मिल थी जो इन्होंने अरबों और खरबों रुपए इन प्रोजेक्ट्स में झोंक दिए। चलें जी, अरबों रुपए देखें, वो अवाम के लिए, अवाम की फलाह के लिए वेलफेयर का प्रोजेक्ट था, लेकिन उसके कुछ और तलाज़मे भी थे। उसके साथ गटर सिस्टम, सीवरेज सिस्टम ये भी बनाना था। मोहतरम, तालीम कहाँ है, एजुकेशन कहाँ है, सेहत कहाँ है, बुनियादी जरूरियात कहाँ है? खाने को रोटी नहीं, आप मेट्रो बनाते फिर रहे हैं, कैसी बात? आप आइडियलिस्टिक बात कर रहे हैं। अगर आप वजीर आला बन जाएं तो आपकी प्रेफरेंस यही होगी। इनकी तरजीह वो इसलिए नहीं है कि तालीम पर खर्च किया हुआ, सेहत पर खर्च किया हुआ पैसा इंतखाबी मुहिम में नजर नहीं आता। बात खत्म। आपके ओवरहेड ब्रिजेस नजर आते हैं, आपकी मेट्रोज नजर आती हैं, आपके अंडरपासेस नजर आते हैं। क्यों मियां साहब? जी नहीं। और ये मुझे बताएं, ये प्रोफेसर के साथ मसला क्या है? ये जब मुंह खोलता है पैड़ी बात करता है। ये इस मुल्क का पिसा हुआ तबका जो है ना, उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये पढ़े लिखे लोग हैं और जो अनपढ़ हैं, जो जोहला हैं, वो यहाँ पर रईस आजम बने हुए। सादेल के रहा सारा कर रहे हो, सादेल जोहलात सादेल क्यों? अभी आप बता नहीं रहे थे 3 फैक्ट्रियां आपकी गुजरांवाला में। तो वो फैक्ट्रियां ऐसी मेहनत ना बनाई ने, इसी तरह पढ़ लिख के वो वक्त जाया तो नहीं ना किया। पढ़ लिख के वक्त जाया, सुभान अल्लाह। एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान नहीं, अच्छा जी, सारी ऑडियंस सीधे तो बैठ के आई है। ये जो मुल्तान में इन्होंने बनाई है, मेट्रो शुरू की है, हाँ जी, मुल्तान में बनता है, छोटा सा शहर है। किसने कहा है? इसने यार तू हर गल से पा दे। नहीं, मुल्तान कोई छोटा वोटा शहर नहीं है, बड़ा तगड़ा शहर है, बड़ा ठीक ठाक शहर है। वो वहां मेट्रो बनती नहीं है भाईजान, आप क्या कह रहे हैं? भाई तुसी काफलीग दे साइकिलां च हवा भर दे हो मुंह ना। केरा मजाक है? नहीं, साइकिलों में वाकई आप हवा भरने वाले नहीं, बल्कि ट्रैक्टरां दे पहियां च हवा भरदा है, वो भी पिछले च, अगले ते पाड़ दिंदा है। इन्हें कई बारी पिछले भी पाड़ देते।
मुझे इंतहाई अफसोस है आफ्ताब भाई, आपने हमें मुबारकबाद नहीं दी। जी जी, आपको मुबारक। फिर से कोई मामला? हाँ जी, नंदीपुर प्रोजेक्ट की मैं बात कर रहा था। आप जब अपने आप को मुबारक की बात करते हैं तो ध्यान लामहल्ला नंदीपुर प्रोजेक्ट की तरफ जाना चाहिए। नंदीपुर नहीं, किसी नंदीपुर की तरफ जाना चाहिए। सुनिए, और साडा हाथ जेब बल जाता क्यों? चमोटा है साडे को जी। 425 मेगावाट पूरे। देखिए ये 100 मेगावाट भावलपुर वाले जहां आप भी थे, याद होगा। जी जी जी, सोलर कितने हो गए टोटल? 525। 525, शाबाश। शॉर्टफॉल कितना है? 1025। 5000 से ज्यादा है शॉर्टफॉल, और ये इतरा रहे हैं 525 पे। आफ्ताब भाई आज सादक नजर नहीं आ रहा, फौत तो नहीं हो गया? रूबी अनम आज मसरूफ हैं, कहीं गई हैं। ये इशफाक आपने नया भर्ती किया है अपने शो में। ये नई आर्टिस्ट हैं, मेहरू। कमाल आर्टिस्ट हैं ये मेहरू। मियां साहब आज हम नवे नवे एपिसोड में। आफ्ताब भाई मेरू को देख के मुझे जीना लोलो ब्रिगेडा याद आ गई। जीना लोलो ब्रिगेडा? ब्रिगेडा। मैंने ब्रिगेडा ही कहना था, बीच में ये आ गया। ये साथ उनके जीना लोलो कहना बेटर। अच्छा, एक सीरियस बात बता दें, इंतखाबी स्ट्रेटजी क्या होगी आपकी अगले इलेक्शन? स्ट्रेटजी की थी अगला इलेक्शन आपने किस जोर पे लड़ना है? असी इंशाल्लाह डंडा दे जोर से लड़ना है। की हो गया? पहले हशर देखा है डंडा दे जोर पे? पूरे मुल्क से आपको मर के 2-2.25 सीटें मिली हैं। आते रहते हैं, ये डाउनफॉल आते रहते हैं। इंशाल्लाह ताला अब अंबरा अपनी पार्टी के लिए काफी जरा काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला लग रहा है, वैसे लग रहा है, तुम्हारे लिबास से लग रहा है कि काम हो रहा है। लिबास का इसमें क्या मतलब है? अच्छा लिबास, बड़ा माकूल, पहली दफा माकूल लिबास पहना है। पहली दफा लिबास चंगा पहले मैं पत्ते बन गया ना जी। ਤੁਹਾਡੇ प्रोग्राम जिक्र मैं जिंगल वाला करना केर की करना। किन्ने पत्ते बने, 6 दरख्त लगने ही हैं। जी मियां साहब, मॉनसून की आमद है, आपने लॉन्ग शूज खरीद लिए या नहीं? आप जैसे मलंगों को मैंने दाता साहब देखा है। यही सवाल अगर मेरू करें, मेरू क्यों करे? मेरा ख्याल अगर मेरू बोलेंगी तो बहुत खूबसूरत लगेंगी बोलते हुए। बोलती क्यों नहीं पंडित जवाहरलाल मेहरू? ट्राई टू स्पीक समथिंग। इनका नाम इतना हसी है, आप जानते हैं तारीखी तौर पे मेहरू। हाँ जी, मेहरू बहुत उम्दा नाम। ये शहजादा सलीम नूरजहां को मेहरू कहा करता था। आया है। मेहरू निसा असल नाम था नूर। और शहजादा सलीम तो आज भी मेहरू निसा के है, दरमियान में ये गैंडा बैठा हुआ। मेरू अगर बोलती नहीं कुछ आ कर देती, मैं आइडिया लगा लूंगा। आफ्ताबी मेरू थती तो नहीं है। ये आप क्यों चाहते हैं कि वो बोले? सस्पेंस, मेरे अंदर सस्पेंस है। मियां साहब तुसी की चाहते हो मैं की दसा तानू, मैनू खुल के दसो जरा। जो इथों ओदी आवाज तो अंदाजा ला लो, ये भी तू जा सादक जे। We'll take a break. Stay with us. वेलकम बैक। फतीनोज रात हमारा सेगमेंट है नसीर भाई का चैलेंज। जी रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। लगता नशा ही कर रहे। रात गली एक ख्वाब रक्षा के घर मामा। फंक्शन जो 1 रुपया नहीं होता, सिर्फ चपेड़ा पे। जी नसीर भाई। आवाज है किशोर कुमार की, फिल्म का नाम है बुड्ढा मिल गया। जी सैया मैं तेरी नौकरा, सैया मैं तेरी नौकरा, देवांगी दलीजा विच गुत नाल बोकरा। हाय सैया मैं तेरी नौकरा। किस कदर लो सेल्फ एस्टीम का आलम है कि दहलीज तुम्हारी पर मैं अपनी गुत से, अपने बालों से झाड़ू दूं। ये गाने की गुरबत बड़ी जी है। गुरबत नहीं, घटियापन है। भाभी दी मामा ने भाभी टुंडी है। जी नसीर भाई। आवाज है मैडम नूरजहां की, फिल्म का नाम है गैरत के कानून, मूसीकार थे बाबा जी ए चिश्ती। जी नैनों में बदरा छाए, बिजली सी चमके हाय, ऐसे में बलम मोहे गरवा लगा ले। मैं काम वाम कोई ना करूं। अबू जान मैं आपको नहीं कह रही। अबू जान।
اچھا ویسے تمہیں برا گانے پر کون مجبور کر؟ نہیں یار یہ برا گاتی ہے. جی کس نے کہا ہے؟ اس نے. یار میری بات سنیں, سب لوگ جتنا جتنا گاتے ہیں اتنا وہ بھی گا رہی ہے بیچاری. تم تھلے کیوں دیکھ رہے ہو؟ کیا دے ٹی رہا ہے. نہیں ہاں آشا تھا گانا یہ وجہ تو خراب ہوں میری وجہ تو کیا ہوتا جی خراب؟ پتہ نہیں. دسو تو صحیح تسی بھی. میں نے کب کہا؟ پروفیسر دانیال صاحب میری وجہ کیوں خراب ہوتا تھا؟ میں نے کب کہا؟ میں نے اگر کہا ہو تو میں اس کو ہسے کیوں ہو؟ مینو یہ سر دردی ہے, کیوں ہستے ہو؟ اچھا میں ہنسا بھی نہیں ہوں. اچھا جی اے کنے کیتا اے کنے کیتا؟ یہ ہنسی نہیں ہوتی, یہ ہلکی سی بخ ہوتی ہے. بخ اتوں ہی پھر وج جاندی ہے باخ. آڑو بہت ہی باخ باخ نہ کر. جی نصیر بھائی. آواز ہے لتا منگیشکر کی, فلم کا نام ہے میرا سایہ, موسیقار تھے مدن موہن. جی. جدوں بھی کوئی پیار کرن دی کسے نو ہمیں پردہ خبرے دل کیوں ڈردا خبرے دل کیوں. بہت خوب. دل کیوں ماسٹر عبداللہ نہایت شاندار کمپوزیشن. ہاں جی گا بھی ماسٹر عبداللہ ہی رہا. میں نہیں آفتاب صاحب گانا. تو کیوں نہیں گانا بھی کی تکلیف ہے؟ نہ گائیں گے تو سانو سزا ہو جائے گی. جی نصیر بھائی. آواز ہے میڈم نور جہاں کی, فلم کا نام ہے دنیا پیسے دی. جی. دیکھا ایک خواب تو یہ سلسلے ہوئے, دور تک نگاہوں میں ہیں گل کھلے ہوئے. اچھا میں غور کیتا تھی شکل ہی سالیاں کی. تیرا دماغ تو نہیں خراب کہ شکل ہی لگ رہا ہے. اچھا نہیں تن لگا یار گانا اچھا ہے, خالی گانا تانوں سنایا, ڈانس دیکھو. دیکھا ایک خواب تو یہ سلسلے ہوئے. انہوں نے منع کیتا, نہیں تو میں تیرے او چپیڑ مارنی تھی. اور تمہیں پتا نہیں ہے کہ یہ اگر تھپڑ مار دیتا نا تمہیں, تمہارا اشر کیا ہوتا؟ تیرے پتا ہے کھوتے نو چپیڑ مارے کام تے ٹر پہ. کون کھوتے نو چپیڑ ماردا تے کھوتا کام تے ٹر پیندا؟ یہ سلیم نے یہ بات کی ہے. او سر سلیم نے گل کیتی, تسی نہ ہسیا کرو. کیوں میں نہ ہسوں؟ میں پلاسٹک کا بنا ہوں. ایک ہی ہے کہ آفتاب صاحب نہ ہسن وجہ. ویسے واقعی تم یہ کیوں کہتے ہو کہ میں نہ ہنسا کروں؟ جب ان پہ بات ہو رہی ہوتی ہے میں ہنستا ہوں کہ نہیں؟ جب ادھر بات ہو, پروفیسر صاحب تسی کھاؤ قسم کے جس طرح تسی میری گل تے ہس دے ہو, ہاں جی انہاں دے تے ہس دے ہو. اس میں کمال ان کی بات کا نہیں ہوتا, تمہارا ریئیکشن اتنا پاورفل ہوتا ہے کیونکہ تم ایکٹر بہت بڑے. او پھر میں نہ کرائیں دا نہ کیا کرو, اگر میری ہنسی روکنی ہے نا تم باز آ ہی نہیں سکتے, تم ریئیکٹ کیے بغیر رہو گے نہیں, کیونکہ تسی بھی باز نہیں آ سکتے. اسی گل کیے بغیر رہ نہیں سکتے. دیکھا نا میں تمہارا ریئیکشن دے کے ہنستا ہوں. ہاں پائن تاری شکل ہی بالو ورگی کی کریے. ہوں اے دے تے میں کوئی ریئیکشن نہیں دیتا. ہن کی ہویا کی پرابلم کی بھائی جی؟ او یار کوئی نہیں یار, جان چڑھ دے میری. اچھا بھی وہ ناراض ہو جاتا ہے, پھر بہت زود رنج واقع ہوا ہے. ایویں پھٹا پھٹا الٹا دے گئی. پھر وہی گل 5 سال گئے پھٹا الٹا دے گا ہی. الٹا دے گا کی ہوندا دسو تو صحیح نا. کتنے سال ہو گئے تانوں اس زبان بیان کردے؟ 5.5 سال سے میں یہاں پہ زبان بیان. پھر 2.5 سال پہلا اس کے علاوہ ہے. تے اے دا الٹا دے تے سیدھا نہیں کر سکے تسی. وہ کبھی قیامت تک نہیں ہے, ہارورڈ سے وہ آئے گا, اس کا الٹا ایسے ہی رہے گا. عید والے دن سیویاں نہیں کھان دیتی کسی نے. کیوں جی انہیں ہے ہی نہیں. جی نصیر بھائی. آوازیں ہیں لتا اور کشور کمار, فلم کا نام ہے سلسلہ. جی. کیا کہوں اے دنیا والو کیا ہوں میں. گینڈا. سوری سارا جی گانا شروع ہی نہیں ہویا. بھئی کوئی بھی فطری یا جبلی رد عمل جو ہے یہ کیا تیری بچ رہ جاندی ہے تو تم ہی میرے سیر ہے. نہیں بھائی میں آپ سے نہ نہ تیرا تے فطری تے جبلی. جی. کیا کہوں اے دنیا والو کیا ہوں میں, دیکھ لو مجھ کو کہ تم جیسا ہوں میں. یہ تو تسی کہہ رہے ہو نا. سر اکھاں کھول کے گانا گاوے میں 1000 روپے انعام دیاں گا. ہنی صاحب پلےوں دینے ساڈے کو کوئی پیسہ نہیں, اسی تے ہی خرچ بیٹھے سارے. سر اے ہن 1000 روپے کٹ کے دکھا دے, میں ادھا گھنٹہ اکھاں کھول کے گاواں گا. میرے کو 500 ہے گا, تو ایک کھول کے گا. اس وقت کیوں دیتا سی یار اسی کہانی ٹھہرا
ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਹਨੇ ਦੱਸੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ मैंने नहीं बताई। ਇਹ ਕਿਹਨੇ ਕਹੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਕਹੋ ਫਿਰ ਆगे से वो तुम्हें ये कहेगा ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਅੰਗੂਠਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇੰਜ ਮਰੋੜ ਦਿਆਂ जी फिल्म का नाम है हमराही, आवाज है मसूद राना की, मुसीकार थे तसद्दक हुसैन। जी लिख दीजिए एक प्यार की अर्जी मेरे नाम, अर्जी मेरे नाम। 1500 मैं लिख दिता जेड़ा तू मेरा देना है। ये पहले दे फिर अगे गाना आगे चलेगा। लिख दीजिए कच्ची बस्ती का कशोर लगता है। नहीं ये गाना मत गाओ, इन्हें भुख लग गई। आप यकीन करें ये गाना इसने मेरी जिंदगी बदल के रख दी थी इस गाने ने। अच्छा क्या थी और क्या हो गई? पहले कच्चू कुम्मा सी गाने तो बाद संडा हो गया जी। भाभी गलैपी के साइलेंट ते कुल बह के गाने। फिर वही बात, मैं तो खैर संजीदा हूं, मैं इन बातों पे, ये भांडों की बातों पे मैं तो हंसता नहीं। वाह ठीक है, इससे मेरी जिंदगी टोटल चेंज करती। अच्छा उर्दू बोल के ना मुरीद पांडर का मुंह। जी मैं एक लफंटर सा आदमी था ना, मैं कोई ऐसी, लेकिन जब वो मेरी जिंदगी में आई। तुम आदमी नहीं, तुम पहले एक चट्टान थे। अच्छा यार बात तो सुन ले दो। पहले ये कह रहे मैं एक लफंटर सा आदमी मैं था। कुछ भी नहीं सी। नहीं नहीं ना ना नहीं नहीं क्यों नहीं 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 बस वही वही बात है। नहीं नहीं दिनों रात फिर देगा ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। खबर है कि फैसलाबाद में गर्मी और लोड शेडिंग से तंग ख्वाजा सराओं का वाप्ट ऑफिस के सामने एहतजाज, चौकीदार की भी धुलाई कर डाली। कैसे अफसोस की बात है, मैं समझता हूँ धुलाई कर देना ये बड़ी ज्यादती वाली बात है। नहीं धुलाई करना तो वैसे हर हाल में ज्यादती है, ये इसकी इजाजत नहीं होनी चाहिए। लेकिन आप जरा माहौल देखिए कि माहौल कैसा क्रिएट हुआ होगा। लोड शेडिंग से तंग ख्वाजा सरा बार बार इल्तिजा करते रहे चौकीदार से कि एसडीओ से हमारी कम से कम बात तो करवा दो, सिर्फ एक बात करवा दो। हम पूछें कि भाई लाइट आएगी भी कि नहीं, और अगर नहीं आ रही तो क्या वजह है, हमें कुछ थोड़ा सा समझा दो। ये उनका राइट है सर, ये उनका राइट है, और अब वो सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान है। मैं तो समझता हूं कि पहले भी उनका राइट था, अब तो आईनी और कानूनी हक है। तो जब उसने इनकार किया फिर उसे बाकायदा ज़दोकोब किया इन्होंने। और आपको पता है फिर जब ये ज़दोकोब करते हैं, मुझे क्या पता है, मैं कोई खुसरों से मार खाता रहा हूं। बिजली भरी है मेरे अंग अंग में, जो मुझको छुएगा वो जल जाएगा। मैं करना एहतजाज, मैं वार्डन साहब ने इट्टा मारनी ने, पत्थर मारने ने, टायरां नूं अग लानी है। मैं तुम्हारा साथ दे रहा हूं, मैं तुम्हारा हम नवा हूं। आज साढ़े ने फिर आगे एनक ला के बह जाए, साढ़ा हम नवा थे। आए बाजी ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਮ ਨਵਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਤੇ ਨਾ ਜਾਈਏ। ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਭੇਜੀਏ। ਆਲਤਾ ਸਾਹਿਬ ਬਿਜਲੀ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਲੱਕ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੱਥ ਹੋਰ ਨੇ ਬਾਜੀ, ਤੂੰ ਹੁਣ ਬਿਜਲੀ ਤੇ ਨਾ ਪਾਈ ਜਾ। ਉੱਥੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੇ ਤੋੜਿਆ ਤੇਰਾ ਲੱਕ। ਤੇ ਹੋਰ ਕੀ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬਿਜਲੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਮੱਛਰ ਦੀ ਘੂੰ ਘੂੰ ਤੇ ਮੈਂ ਨੱਚਦੀ ਰਹੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ। ਬਲਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੇ ਇਹਦਾ ਲੱਕ ਮੱਛਰ ਨੇ ਵੀ ਤੋੜਿਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਤਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਗੱਲ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਬਿਜਲੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਰਨ ਨੂੰ ਕੀ ਵਕਤ ਪਿਆ ਹੈ? आप कौन है जरा बताइए। ਆਫਤਾਬ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਐਡੇ ਕੁ ਜਾਹਲ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਉਤੋਂ ਇਹ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਢੋਲਕੀਆਂ ਵਜਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬਿਜਲੀ ਨੇ क्यों तंग भाई, की। क्या क्या खुशी चढ़ी? ना तो ढोलकी ना तो बजाए तो उथे मैं को ऑपरेशन थिएटर बना लवा। नहीं नहीं ये खातून बिल्कुल ठीक कह रही हैं। तेरा बेड़ा गर्क होवे, खाना खराब तेरा, दुनिया दे मर्द झूठे, खुसरे झूठे, बांदर झूठे, सिर्फ औरत सच्ची। हाँ, आप वैसे प्रोफेसर साहब हमेशा खवातीन को सपोर्ट करते हैं। नहीं एक हवा देखिए जी, हमारी ये मुआशरती थोड़ी रवायत थोड़ी है। देर बाद इधर देखेगा ना, देख लेना, औरत वाल देखेगा ना, नामुराद एकदम टीरा हो जाता है कर। ਗੁਰੂ ਸਿੱਧਾ ਜਮੀਨ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ। आफ्ताब साहब इन्होंने मोहल्लों में उदम मचाया होता है, नाच गाना ये वो, और अपनी मंडली बना के सारे मोहल्ले को डिस्टर्ब किया होता वैसे है। सारा रमजान बेचारे सहरियां भी तो जगाते रहे। इन्हें कौन कहता है कि शहरी जगाने हैं, ये क्या तरीका है? लोगों की ये इनको चाहिए कि किसी करेक्शन सेंटर में जाएं
یہ کوئی کام سیکھیں, کام دھندا سیکھیں, یہ پورے معاشرے کا ناسور بنتے جا رہے ہیں. جھوٹا آدمی ہے, ساری سہری سانو نچاؤندا سی, اگے نہیں سی جاندے, کہدا بس مینوں اٹھاؤ. اس تے ڈردے مارے دی گلی چ نہیں سی جاندے. کیوں؟ یہ پہلے اٹھیا ہوندا سی. دیکھیں بجلی کا پرابلم اپنی جگہ ہے, لیکن یہ کریڈٹ آپ ہمیں ضرور دیں. نندی پور پاور پروجیکٹ ہم نے دیکھا اس کو پورا ایکٹیویٹ کر دیا ہے. ہاں جی, ایک دن کے لیے پوری کیپیسٹی 450 میگا واٹ پہ چلا ہے, ایک دن کے لیے. دیکھیں یہ بات نہ چلے سر, یہ مان لیا کہ ٹوٹل چل رہا ہے, آج بھی چل رہا ہے اور اگلے کئی سال چلتا رہے گا. ایک نندی پور تو انہیں خاموش نہیں کروا سکتا, یہ پورا ملک چلا رہا ہے. اے جنیاں گرمیاں امی نو چڑھیاں نے نا, ایک نندی پور تے خالی امی نو چاہیدا ہے. ندی کالا باغ ڈیم اسی چلا سکنے ہیں. وہ کیسے؟ بس وچ باجی نو سٹنا ہی ہے, انہیں خوف نہیں ٹر پڑنا. ہاں جی, کوئی اور بات, کسی آڈینس میں سے کوئی بات کرنا چاہتا ہے؟ نقادلی خام خواہ آڈینس قادلی ساڈا دینے ساڈے مطالبات نے. آپ مخرب الاخلاق گفتگو مت فرمائیں. پروفیسر ساڈے نال کرنی سیدھی گل, اٹھے جملے بولے نا میں تیری وکھی چ ٹھڈے مارنے میں دندا. یار کیا فضول بک بک کر رہے ہو؟ ہاں جی, ساڈی باجی بلیک بیلٹ بھی ہے. باجی کو تو ماشاءاللہ ہر رنگ دی بیلٹ ہے. وہ کیوں؟ اینو پوری نہیں نہ ہوندی, پھر جوڑ کے ہر رنگ دی بیلٹ بننی ہے. پھر وہ بھی بیلٹاں پوری نہیں ہوندیاں, بھی چھوٹے جہے لاسٹک پانا پیندا ہے. آدھا کلومیٹر دا. مینوں آپ دسن بھی تینوں کی تکلیف ہے, کادے ہاتھ سے نکل دے تیرے بڑے پیڑے ساڈے گھر. مینوں کدے نیڑے اوتھے لے جانا تسی نا سے ویکھنا ہن سٹینڈ تے لگ کے. تانوں پتہ نہیں باجی دا انہوں غصہ چڑھ جائے نا, انہوں تو چوک کے لے جانا. قانون سازی ہونی چاہیے, ان سب کو کریکشن سینٹرز میں داخل کرنا چاہیے, اور یہ ذمہ دار شہری بن کے باہر آئے. ان سب کو گرفتار کروا دینا چاہیے. جدوں بولدے نا ماڑی موٹی سزا کو نہیں ہوندی, انہاں کو چپیڑا مار لو, جتیاں گرفتار کرا دیو, پھانسی کرا دیو, ایہی کام میرے کو. نہیں, گرفتار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کریکشن سینٹرز میں, اصلاح خانوں میں آپ کو لے جایا جائے اور آپ کو ذمہ دار شہری بنا کر باہر بھیجا جائے. جڑے پہلے تیری کریکشن سینٹر دے وچ بندے نے, انہاں دا کی بنیا جو جہان دے بدماش اندروں بن کے نکلدے نے. ویسے واقعی ہماری جیلوں میں اگر وہ کریکشن سینٹرز ہیں تو وہاں تو ایک سے ایک بڑھ کے چھٹا ہوا بدماش اور گنڈا. وہ تو اٹریکشن سینٹر ہے بھائی. وہ تو اٹریکشن سینٹرز ہیں, لیکن کریکشن سینٹرز ایز سچ ہیں نہیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ قانون سازی. امریکہ میں بعض جگہیں, بعض جیلیں ایسی ہیں جنہیں کریکشن سینٹرز کہا جاتا ہے, جیسے پینٹینشریز ہیں, جس طرح پریزنز ہیں, جیلز ہیں, اسی طرح ہی کریکشن سینٹر ایک اور چیز ہوتی ہے. وہ جیل ٹائپ ہوتی ہے, لیکن وہاں پر تعلیم پر, اصلاح پر زور دیا جاتا ہے. یہاں ویسے یہ غلط مشورہ نہیں ہے, یہاں آپ کی اصلاح کیا پروفیسر صاحب, صرف انہیں ایجوکیٹ کر دیں جی, یہ ٹھیک ہو جائیں گے. باجی نے 6 مہینے کریکشن سینٹر رکھے ہے. اچھا, دیوالیہ ہو گیا کریکشن سینٹر اور کیسے؟ باجی نے کھادا ہی ہے نا. جیلر صاحب ہن میک اپ کر کے ڈھولکی بھی جاندے نے. آفتاب صاحب یہ کم عقل جہلائے مطلق ہے, ان کو کیا پتا ان باتوں کا. ایویں سانو جاہل کہن دیا, ساڈی باجی بڑی اچھی شاعرہ ہے. تے اور یہ باجی ہاں جی تسی مذاق سمجھ رہے آفتاب صاحب, لوکی تے باجی نو جون ایلیا دی مجھ کہندے نے. میرا ادب نال بڑا لگاؤ ہے, مین بڑی دلچسپی ادب نال. جی کبھی ادب سے پوچھا اپنے بارے میں؟ اچھا میں یقین کرو اسی خسرے بن جائیے, کچھ بن جائیے, اس بھائی دا پنڈ پونا ضرور جاگدا. باجی تو اپنا تازہ کلام پیش کر. میاں صاحب شعر عرض کر رہی ہیں تہاڈی نظر. جی باجی. کوئی امید بر نہیں آتی. ہائے واہ واہ واہ. کوئی امید بر نہیں آتی, کوئی صورت نظر نہیں آتی. اور یہ مرزا غالب کا شعر ہے. مرزا غالب مر گیا نا, ہن باجی دی واری, چپ رہو. جانی دفعہ ہو. نہیں ہن باجی سنائے گی نا, انہاں دی واری ہے. ہاں اے کہو. مرزا غالب بھی باجی نو ویکھ کے مریا. تو آپ تضمین کر رہے ہیں, پیروڈی کر رہے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ اوہو پروفیسر ہے مرزا غالب ہی نام متھا لا ساڈے نال, باجی نے تے لے کے آنا ہے. اچھا, یہ یعنی پیروڈی آگے کریں گے. جی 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 عطا کیجیے. باجی نا اصل مرزا غالب نو ٹچ کر کے لنگتی ہے. پہلے آتی تھی اپنے بل پہ ہنسی. دیکھا نا, یہ پیروڈی آ گئی. پہلے آتی تھی حالے دل پہ ہنسی, اور یہ اپنے بل پہ ہنسی. واہ واہ واہ, بہت اچھا. پہلے آتی تھی اپنے بل پہ ہنسی, واہ واہ, اب کسی بات پر نہیں آتی. واہ واہ. کیوں میاں صاحب؟ میں نمبر یو ہیو ڈائلڈ از ناٹ رسپونڈنگ. میں انجوائے کر رہا ہوں بچوں کی شرارتیں. آپ اس وقت بھی انجوائے کر رہے تھے جب آپ نے مینار پاکستان کے سائے تلے ٹینٹ لگایا تھا ایک. جی جی باجی. زرداری صاحب کے خلاف. ہاں جی. ویسے آفتاب صاحب
آج کل ان کی حکومت کی جانے کی باتیں بھی زبان زدے عام ہے. جی جی. آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے ان کا جانا؟ نہیں، باتیں تو ہو رہی ہیں، لیکن یہ جو بار بار یہ کہنا کہ جی فوج تختہ الٹ دے گی، فوج آنا کر رہی ہے، یہ سراسر غلط ہے. ملک کی حالات بھی ایسے ہیں، اور دوسرا یہ کہ فوج کا ادارہ اب ونس اینڈ فار آل میں سمجھتا ہوں تہیا کر چکا ہے کہ یہ جو سیناریو ہے نا اس طرح کا، یہ ایک گند ہے، اس میں پڑھنا ہی نہیں ہے. آپ باہر بیٹھ کر گائیڈ بھی کریں، پارٹیسپیٹ کریں، شیئر کریں، اور وہ سب کچھ ہو رہا ہے. آپ دیکھیں، سب سے اہم بات احتساب ہے. دیکھیں احتساب کے نام پر احتساب بیورو کس طرح مذاق کر رہا ہے. جی، یہ پرویز رشید کی بات میں بڑا وزن ہے کہ ہم احتساب بیورو کے خلاف موو کریں گے کہ آپ 15-20 سال سے کر کیا رہے ہیں. جی، آپ نے کیا تماشا بنا رکھا ہے. جو کچھ ہو رہا ہے اس کا احتساب تو ہونا چاہیے، لیکن یہ خاطر جمع رکھیے کہ سسٹم ڈی ریل نہیں ہوگا، نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، اور فوج تو ہرگز ٹیک اوور نہیں کرے گی. یہ باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ چینج آف فیسز ایک پاسبلٹی ہے کہ چہرے بدل دیے جائیں. ظاہر ہے، اور ضروری نہیں کہ یہ کہنا درست ہوگا کہ چہرے بدلنے سے کیا ہوگا، جی نظام تو وہی ہے. چہروں سے بڑا فرق پڑتا ہے. ایک ہی گاڑی کو 4 ڈرائیور 4 مختلف طریقوں سے چلائیں گے. لیکن آفتاب بھائی سیانے کہہ گئے ہیں کہ گاڑی ایک ہاتھ کے نیچے ہی ٹھیک رہتی ہے. جس طرح پنجاب کی گاڑی پچھلے کئی ہزار سالوں سے ایک ہی ہاتھ کے نیچے ہے، اور حالت یہ ہے کہ بیچارے خواجہ سرا آپ کی جان کو روتے پھر رہے ہیں. سر جی ساری گلیں یہی ہونی تو میں اپنے شیر بار ورکشاپ والے سنا. اچھا ابھی شیر رہتے ہیں کچھ؟ میرا آخری شیر رہ گیا، مقتا میرا. اچھا جی. باجی دا مقتا تو دیکھو. ہاں وہ واقعی کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، وہ رہ گئے. جی جی. اور اس کی طے جدے کس منہ سے جاؤ گے غالب. کعبے اور جدے کس منہ سے جاؤ گے غالب. شرم تم کو مگر نہیں آتی. کیا بات. میں نے چوروں کو کچھ نہیں کہنا. اچھا جی. چوروں کی ماں کو پکڑنا ہے. تو اس کو پکڑیے نا، وہ ہے، یہ گرو ہے چوروں کی بات. وہ باجی ہے چوروں کی. میں نے ماں کی بات کی ہے. میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے کہا انہیں کریں. جو کیا ہے آپ یقین کرو جب بتی نہیں نہ آندی وہ تو میں یہی تباہ آزمائی کر دی. سر کو بجلی کا بندوبست کریں. یہ سن کے تو ہوں پاویں جنریٹر لوا تھوڑے بجلی آن ڈی پروفیسر. اور میں نے آپ کو کہا یہ قومی ایشو ہے، اس کو آپ چھوڑ دیں. پروفیسر سن پڑھا دیں گا؟ جی پڑھا دوں گا. فیس ویسے فیس کنی دیں گا آپ فیس کتنی دو گے؟ وہ لیں گے کہ دیں گے؟ دیکھو جنہیں سن پڑھاؤنا تو فیس ہو ہی دینا. اگر آپ صدقے دل سے وعدہ کریں پڑھنے کا جی جی تو میں آپ کو فی سبیل اللہ پڑھا دوں گا. بھائی بہت چھوڑیا بھائی. باجی تو کیڑا سبجیکٹ پڑھنا ہے؟ ایسا پتا کہ میں چاہنی ایم اے کیمسٹری کرنا. باجی تو ایم اے پلوانی کر. اور تم ویسے کچھ پڑھے لکھے ہو کہ نہیں؟ تمہاری بات کرو موٹے. جی جی میں ایک دفعہ پڑھن گئی سی. باجی پڑھنے گئی سی، بس دونی دا پہاڑا سنایا انہوں نے سکول ڈگ پیا. رات آج کے شو کا وقت ختم ہوا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناصر.